हाय गाइस द पाकिस्तानी हस्बैंड एंड वाइफ रिएक्शन में उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जाओगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहो और आप इंजॉय करते रहें। मेरा नाम है नदीम। मेरा नाम है अनिला। अनिला, आज हम एक वीडियो पे देखते हैं। अच्छा। इंडिया की मुसलमान लड़की है, अच्छा। वो पायलट बनी है। अच्छा, पायलट बनी है। हाँ, चल, क्या बनी है? पायलट बनी है भी गरीब खानदान की। हो भी हो। हाँ? कभी सोचा है कि गरीब बंदा पायलट बन सकता है? नहीं, कभी नहीं सोचा भाई। पाकिस्तान में कभी देखा है कोई ऐसी चीज? नहीं, कोई ऐसी चीज नहीं। कोई समझ में आती है तुम्हारे कि पाकिस्तान में ऐसा हो सकता है? नहीं नहीं, कभी नहीं, नामुमकिन है भाई। नामुमकिन है ना? नामुमकिन। फिर वॉच करते हैं इस वीडियो को, काउंटडाउन करते हैं 1 2 3 स्टार्ट। इंसान अगर ठान ले तो क्या कुछ नहीं कर सकता है, कठिनाइयाँ चाहे जितनी ही क्यों ना हों। जी हाँ, ये कहानी हिजाब पहनकर जहाज उड़ाने वाली भारत की पहली मुस्लिम पायलट लड़की सलवा फातिमा की है। जमीन से उड़ते जहाज को देखने वाली लड़की अब जहाज में बैठकर आसमान से जमीन की तरफ देखती है। जिस लड़की के पास जहाज में बैठने तक के पैसे न थे, वो आज जहाज की केबिन में बैठने की हैसियत रखती है। लेकिन सलवा फातिमा का यहाँ तक का सफ़र आसान बिल्कुल न था, क्योंकि यहाँ तक पहुँचने के लिए सलवा फातिमा को कदम कदम पर कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, क्योंकि इसके लिए उन्हें 50 लाख से भी अधिक रुपयों की ज़रूरत थी और एक गरीब परिवार के लिए ये किसी सपने से कम नहीं था। लेकिन इन सब के बावजूद सलवा फातिमा ने इस कामयाबी को कैसे हासिल किया, आइए आपको तफसील से बताते हैं। बात करीब 2 दशक पुरानी है, जब सलवा फातिमा क्लास 9th की स्टूडेंट थीं। तभी उन्होंने अखबार में पढ़ा कि भारत में केवल 3 महिलाएं ही कमर्शियल पायलट के तौर पर अपनी सेवाएं दे रही हैं और उनमें से एक भी मुस्लिम महिला नहीं थी। तभी से उनके मन में ख्याल आया कि क्यों ना डॉक्टर, इंजीनियर जैसी परंपरागत लाइन को छोड़कर किसी और फील्ड में जाकर अपना करियर बनाया जाए। उन्होंने एविएशन क्षेत्र में जाने का फैसला किया। आखिरकार उन्होंने ठान लिया कि अब मैं मुस्लिम महिला पायलट के तौर पर अपना करियर बनाऊंगी। आपको बता दें कि सलवा फातिमा तेलंगाना राज्य की राजधानी हैदराबाद में एक किराए के मकान में रहती थी। उनके पिता सैयद अशफाक अहमद सऊदी अरब में एक बेकरी में मुलाजिम थे, जिस पैसे से उनके घर का खर्च चलता था। उनकी 3 बहनें और एक भाई सभी पढ़ाई कर रहे थे। तभी उनके पिता सैयद अशफाक अहमद का एक्सीडेंट हो गया और उन्हें इंडिया वापस आना पड़ गया। 3 साल तक पुराने हैदराबाद के मुगलपुरा इलाके में किराए के मकान में रहने के बाद सुल्तान शाही इलाके में एक बार फिर किराए के मकान में शिफ्ट होने का फ़ैसला किया। इस तरह सलवा फातिमा ने सुल्तान शाही में रहकर अपनी उड़ान भरने की कामयाब ज़िंदगी की शुरुआत की। सलवा फातिमा ने 2004 में हाई स्कूल तक की तालीम हैदराबाद के मलकपेट में स्थित न्यू आयज़ा स्कूल से मुकम्मल की और 2006 में उन्होंने इंटरमीडिएट की तालीम मेहदीपट्टनम के एक कॉलेज से हासिल की। सलवा फातिमा की माली हालत अच्छी नहीं थी कि वो पायलट बनने जैसा ख्वाब पूरा कर सकें, लेकिन सियासत डेली न्यूज़ संस्थान की मदद से मार्च 2013 में उन्होंने CPL यानी कमर्शियल पायलट लाइसेंस हासिल कर लिया। इस दौरान सियासत डेली न्यूज़ ने लगभग 18 लाख रुपए की भारी भरकम रकम सलवा फातिमा की तालीम पर खर्च किया। सलवा फातिमा ने कमर्शियल पायलट लाइसेंस तो ले ली, लेकिन अभी मंजिल बहुत दूर थी, क्योंकि उन्हें मल्टी इंजन एयरलाइंस में काम करने के लिए लगभग 35 लाख रुपयों की ज़रूरत थी, जो सलवा फातिमा जैसी मध्यम वर्गीय परिवार के लिए बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। इसी दौरान 2013 में सलवा फातिमा की शादी कर दी गई और वो इतनी पढ़ाई करने के बावजूद पैसे की तंगी के कारण 2 साल तक अधूरे में लटकती रहीं। तभी 2015 में कुछ ऐसा करिश्मा हुआ कि उस टूटते सपने को एक पंख मिल गया। हुआ कुछ यूं कि एक न्यूज़पेपर के रिपोर्टर ने महिला दिवस के मौके पर सलवा फातिमा का इंटरव्यू किया और उनसे पूछा कि आप इतनी पढ़ी लिखी होने के बावजूद खाली क्यों बैठी हुई हैं। उसके जवाब में सलवा फातिमा ने बताया कि वो मध्यम वर्गीय परिवार से हैं और आगे की पढ़ाई के लिए 35 लाख रुपयों की पहाड़ जैसी पूंजी की ज़रूरत है, जो हमारे लिए बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। आखिरकार ये इंटरव्यू अखबार में छपा और ख़बर तेलंगाना के मुख्यमंत्री KCR तक पहुँच गई और मुख्यमंत्री KCR ने सलवा फातिमा के हौसलों की कदर की, एक इंक्वायरी कराई और सब कुछ सही पाने के बाद मल्टी इंजन टाइप रेटिंग के लिए KCR ने 35 लाख रुपयों की स्कॉलरशिप वाली राशि सलवा फातिमा के हाथों पर रख दी, जिसकी मदद से सलवा फातिमा 2016 में पहले 15 दिनों के लिए न्यूजीलैंड गईं और वहां से मल्टी इंजन टाइप रेटिंग की ट्रेनिंग लेकर इंडिया वापस आईं। उसके बाद एक दूसरी ट्रेनिंग के लिए वो बहरीन गईं और बहरीन से वापस आने के बाद 9 माह तक दिल्ली में रहकर एयरलाइंस के एग्ज़ाम की प्रक्रिया पूरी की
اس کے بعد ہی 2018 میں انہوں نے انڈیگو ایئر لائنس میں پائلٹ کی نوکری کے لیے اپلائی کر دیا۔ آخرکار سلوی فاطمہ ایک پائلٹ کے طور پر سلیکٹ کر لی گئیں۔ اس طرح 10 سال کے لمبے اتار چڑھاؤ کے بعد پائلٹ بنی اور کمرشل پائلٹ کے طور پر آج وہ انڈیگو ایئر لائنس میں جونیئر فرسٹ آفیسر پائلٹ کے طور پر کام کر رہی ہیں، جہاں انہیں ہر ماہ 1 لاکھ سے بھی ادھک تنخواہ ملتی ہے۔ اور جہاں تک حجاب کے ساتھ پائلٹ جیسی نوکری کرنے کی بات ہے تو وہ ایک انٹرویو کے دوران بتاتی ہیں کہ اب تک انہیں حجاب کو لے کر کسی طرح کے بھید بھاؤ کا سامنا نہیں کرنا پڑا ہے، بلکہ اس کے الٹ حجاب کی تعریف کی گئی ہے۔ فی الحال سلوی فاطمہ 34 سال کی ہیں اور ان کی ایک بیٹی بھی ہے، اور وہ خوشی خوشی اپنے شوہر کے ساتھ سسرال میں رہ کر روزانہ آسمان کی سیر کرتی ہیں۔ تو یہ تھی سلوی فاطمہ کے سپنوں کی اڑان کی کہانی۔ آپ کو کیسی لگی ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور چینل پر ہمارے نئے آئے ہیں تو پلیز ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ ویڈیو ختم دیکھا یا دیکھ لیا بھائی، میں کہتی ہوں لوگ نا، بولتے ہیں نا کہ انڈیا میں مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، یہ چیز ہوتی ہے۔ دیکھ کے ایک مسلمان لڑکی تھی، بالکل بہت، میں کہتی ہوں وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہے بہت غلط کہتے ہیں۔ اب یہ دیکھ لو، یہ سامنے آنکھوں کے سامنے جو لڑکی پیلٹ بن کے اور جہاز اڑا رہی ہے، اگر ادھر پاکستان میں ہوتی تو پتہ نہیں اس کا کیا حال ہوتا بھائی۔ ادھر تو کوئی شوق کیا اسکول تک بھی نہ پہنچ پاتی۔ یہ آپ دیکھ لو نا، یہ دیکھو جہاز اڑا رہی ہے، اور اتنی ناممکن سے ناممکن ہو کے وہ جہاز تک وہ پیلٹ بن گئی ہے۔ یہ دیکھنا کہ اس نے نہ کہ اس کا نام کیا ہے، پہلے اس نے تعلیم مکمل کی، سب کچھ مکمل کیا، بالکل پھر اس نے یہ سب کچھ امتحان پاس کیے، پھر جو کورس ہوتا ہے 18 لاکھ روپے اس پہ خرچ آئے، وہ بھی انڈیا والوں نے کیے، انڈیا والوں نے دی۔ پھر اس کی شادی ہو گئی، بالکل اس کے پاس پیسے نہیں تھے کہ باہر جا کے ہیوی کورس کرے پھر جہاز اڑا سکے۔ پھر جہاز اڑا بڑے ادھر جدھر کی یہ رہنے والی تھی ادھر ہی سی ایم تھے، وہ بھی ایک ہندو تھے، بالکل جی جس نے ان کی مدد کی وہ بھی ہندو تھے۔ بالکل اس نے یہ چیز دیکھی ہے، یار یہ بچی ہے، اس کا چھپا ہے انٹرویو، اخبار میں سب کچھ چھپا ہے۔ بالکل انہوں نے سوچا ہے کہ یار یہ بچی تو بڑی قابل ہے، اس بالکل کو کیوں نہ 35 لاکھ روپے دے کے 35 لاکھ روپے اس کو گھر جا کے دیا ہے، اور بچی کو بولا ہے جا باہر ملک اپنا ویزا لگا اور تعلیم مکمل کر، تعلیم مکمل کریں۔ 15-20 مہینہ دن ادھر کورس کیا ہے، پھر یہ انڈیا واپس آ گئی ہے۔ یہ دیکھ مسلمان ہے نا، اگر مدد نہ کرتے تو انہیں کیا ضرورت تھی اس مسلمان بچی کی مدد کرنے کی؟ بالکل ہم ادھر کہتے ہیں کہ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، بھائی ظلم ہو رہا ہے، ایسا ظلم ہوتا ہے، ایسا ظلم تو ہم پہ بھی ہو۔ نہیں بھائی ظلم ہوتا یہ ظلم ہے، یہ پائلٹ بن سکتی تھی، نہیں بن سکتی تھی میرے بھائی، غریب ماں باپ کی بیٹی تھی، امیر تھی بھی نہیں۔ بالکل اب دیکھ لو نا کہاں پہنچتے پہنچتے، دیکھو مدد ہی ہوئی ہے نا، پہلے 18 لاکھ حکومت والوں نے کسی نے دیا، تو مطلب اس نے تعلیم کمپلیٹ کی، پھر آگے اس کو 35 لاکھ کی ضرورت تھی، پھر اس کی دیکھو شادی وہ بھی حکومت نے کی، وہ بھی حکومت نے کی ہے۔ اب دیکھ لو حکومت کو مسلمانوں کی قدر ہے تو دیکھو نا اس بچی کو کتنا آگے تک پہنچایا ہے، مطلب اس کو شوق تھا نا بچی کو کہ میں نے پائلٹ بننا ہے اور جہاز اڑانا ہے، جہاز اڑانا ہے، تو دیکھ لو ادھر کی حکومت نے ناممکن اور ناممکن بنا دیا، ناممکن کو بھی ممکن بنا دیا۔ اب دیکھو اب جہاز اڑا رہی ہے، بالکل صحیح بات ہے۔ اگر جہاز نہ مطلب اس کو شوق نہ ہوتا تو یہ کیسے آگے پہنچی؟ اس کو شوق تھا، پھر ادھر حکومت نے اس کو پیسے دیے، پھر وہ آگے نکلتی گئی، دیکھو کیسی ترقی کی ہے اس بچی نے۔ مجھے تو یار یہ چیز شوق لگتی ہوتی ہے نا، جو ہم لوگ کہتے ہیں کہ ادھر یہ چیز ہے وہ چیز ہے، یہ مسلمان ادھر نہیں نکل سکتے، دیکھو حجاب پہن کے کرتی ہے سب کچھ، ادھر بولتے ہیں حجاب بھی بندی ہے سب کچھ، یہ حجاب پہن کے سب کچھ جہاز اڑا رہی ہے، کسی چیز کی بھی روک ٹوک نہیں ہے بھائی۔ یہ چیز ہوتی ہے محنت، محنت جو بھی کرتا اوپر والا اس کی ضائع نہیں کرتا، اور دیکھو اس نے محنت کی ہے تو انڈین حکومت نے اس کی مدد کی ہے، بھرپور مدد کی ہے، بہت زیادہ مدد کی ہے، پائلٹ بنا دیا ہے، غریب ماں باپ کرائے کے مکان میں رہتی تھی۔ یہ چیزیں ہیں نا یار، یہ ہمیں چیزیں سیکھنی چاہیے۔ ہماری آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی ہوتی ہے کہ ہم بولتے ہیں کہ ادھر مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہے، بس ایک ہی چیز ہوتی ہے، ایسا ظلم یار غلط ہے بھائی، سب ایک جیسے ہیں ان کے لیے، کوئی مطلب وہ الگ نہیں۔ بس یار اگر آپ میں سب کچھ قابلیت ہے، سب کچھ ہے، ہر چیز ہے، انڈین حکومت آپ کی مدد کرے گی، آپ کے ٹیلنٹ ہے، آپ کو سب کچھ ہے، اگر پیسے نہیں ہے تو پیسے بھی دے گی، سب کچھ کرے گا، اور آپ کو وہ مقام حاصل کرنے کا موقع دیں گے جس کی آپ کے دل میں تمنا ہے۔ میں تو یہ چیز سوچتا ہوں یار۔ بالکل جی بالکل، مطلب جو شوق ہو انسان کو ناممکن تو ناممکن ادھر کی حکومت بنا دیتی ہے بندے کو۔ ادھر ہی ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، اگلی نیکسٹ میں ملاقات ہوگی، پھر ملیں گے، تب تک بائے۔